अस्सलाम वालेकुम संगत, मैं मुश्ताक करीम को संडे देखो मेरा यूट्यूब चैनल। आज माशाल्लाह मदीने पाक में जो मस्जिद नबी हूँ जुमा पढ़ान पाक तारफ करो सौत रहे मेरा संगत बहन सलाम दुआ करे सो। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? खैर है, खुश हो, तबीयत ठीक है जी? असी इंशाल्लाह असां उन्हीं टाइम तरीक मतार दा मतलब है कि एयरपोर्ट रोड ते वेंदे पियूं, ठीक है ना। ये सामने शिरका कारबा है, मतलब बिजली वाला घर जी वापडा दा, ठीक है ना। ते अरबी च को कहंदन के शिरका कारबा, ठीक है ना। शिरका टोयोटा, मतलब टोयोटा का शोरूम है, बहुत बड़ा कंपनी का, प्राइवेट कंपनी का शोरूम है। उन्होंने क्रॉस किते से ए तरीक इनको पहले सजाया गैर मुस्लिम रोड, ही टाइम गैर मुस्लिम खत्म थी गए तो खाली मुस्लिम है, ठीक है ना। जिला आवे वने नो टेंशन है, पहले ही कुछ गैर मुस्लिम रोड होंदी यार। ते इथा करे इशारा दल्ला इथा इशारा होंदा, ठीक है ना। दल्ला सर ना के थरमास को अरबी दे विच, ठीक है ना बेजन। ये इथा के इशारा होंदा खत्म थी गयो। ही टाइम में ये रोड जो है ना एयरपोर्ट रोड है, ठीक है सर। इंशाल्लाह ताको एक चीज दसे सुन उनको बाद रोज़े रसूल की ज़ियारत ही करवे सो ताको संगत को, ठीक है ना। क्योंकि जाम मुश्ताक साहब ई चीज़ वध दे यो करन कमकार के भी जिंदे च अपने भिराने दोस्तें को ना दसिया वने कि भाई ए मस्जिद नबी है, ए इथा कर मस्जिद अली है, मस्जिद अबू बकर सदीक है, ये सारा कुछ दसेंदे रहे, ठीक है ना। ते जनाब ये जरा देते फिर ये जबल ओहद पहाड़ है वे, ये पहाड़ को असर नबी से बहुत मोहब्बत है, ठीक है ना। ते असर नबी से नहीं पहाड़ को जबल को मोहब्बत करन यार, ठीक है सर। तो सारा काम है भाईजान को जरा दोस्त दे दे को दसन मालूमात करन दसन को, ठीक है। ये माशाल्लाह तकरीबन मेरे ख्याल मुरब्बा 40 किलोमीटर जो फैला है जब ये पहाड़ सी जबल, ठीक है। इंशाल्लाह तो आपको ऐसा ऐसा दसे दे जुड़सू, ठीक है। संगत नाल कट्ठे से नहीं माशाल्लाह देखो मदीना मुनव्वरा दियां ऐसी खूबसूरतियां इत्था के बाग इन खजूरां दे, ठीक है ना। माशाल्लाह इत्था ज्यादा अजवा जी खजूर है ना, अजवा पेंट वो ज्यादा उन्हें खजियां जो ना ज्यादा पाया हुई। उनके बाद मजदूली पेंट भी है, उनको अमरीकी भी सर मजदूली भी एक खजूर उन्होंने दो ना, ठीक है ना। मजदूली क्या सुना अमरीकी, ठीक है ना, वो ज्यादा पाती रहती है। उनके बाद जो डंग पेंट असा डंग सड़ेनो अरबी च सड़ेन रुतब वो ज्यादा है, वो बहुत खादी हुई है इतना कर लोग शौक खमन गावे दे नाल, बल्कि मैं भी बहुत शौक खमना गावे दे नाल, बहुत मजा देंदी है, टेस्ट होंदे उंदे च जायका है, ठीक है ना। अल्लाह कैसे ताकि या मुश्ताक साहब हर चीज दसे सन, लेकिन लंबाई है जबल ओद, ठीक है ना। ओद दा पहाड़ जबल सरेदन पहाड़ को अरबी दे जबल होंदे, ठीक है ना। बल माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह असाडी सिंधी लैंग्वेज भी ना जबल आख्या वेंदे, ठीक है ना। सिंधी जबान दे विच भी ना वो जबल आख्या वेंदे अल्हम्दुलिल्लाह। अरबी ते सिंधी जड़ी है ना ये बहुत मिलदी जुलदी जबान है, समझण दी गाल है थोड़ी जी। देखो माशाल्लाह इडू मजरन ये बागा ऐसी बाग देखो अजवा खजूर दे रुतब दे अंबर मजदूली वडे वडे माशाल्लाह बाग इन सारे, ठीक है ना। ते मेरा बिजनेस यो है, मैं भी बाग गिंदा रहना मजरे गिंदा रहना, ठीक है ना। यो कारोबार है, अल्लाह ताला शुक्र है। इंसान है बिजनेस करे दे कि ढां दे कि चढ़ दे, ठीक है ना। ये तो नसीब की गाल है।
نصیب تو الحمدللہ سارا بہترین ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ نصیب جتنا میرا بہت اچھا نصیب ہے نا, میں سمجھتا کچھ چند لوگوں کا جاؤ سی, ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ بہت احسان ہے میرے ہوتے, اللہ تعالیٰ بہت کرم نوازی ہے میرے ہوتے, ٹھیک ہے بھائی جان. ہوں سی اساں یہ سامنے تو دے پہ باغ کھجوریں کا, حضرت امیر حمزہ شہداء دے نال ہے باغ, ٹھیک ہے. باہر نکلنے کا رستہ آ گیا تو باہر نکلتے پیوں, ٹھیک ہے نا. اساں ایک ایک چیز تو آپ کو دسے دسے سوں سے انشاءاللہ. یہ دیکھو یہ باغ ہے وے حضرت امیر حمزہ شہداء دے نال, ٹھیک ہے نا. اس اگر ایک بندے نے آکھے کہ بھئی یہ باغ میں مول گھن سا, وہ مول گھن کی دے خریدی کر کی دے, پر گورنمنٹ نے کو اتنا کر انہیں کہ کیا نا یہ باغ ہے یہ امیر حمزہ شہداء دی خوبصورت. سامنے کھجیاں آ گئیں کھجوراں, ٹھیک ہے نا. یہ کھجیر ربیہ رتانہ تے یہ کھجوریں دے نام نہیں تھا کیونکہ میں یہ کام بزنس کریں نا کھجوریں دا مجھے پتہ ہے. یہ سامنے جبل عہد یہ امیر حمزہ شہداء حرم شریف دے سیدھا تھی گیوں مسجد نبوی دے, ٹھیک ہے سر. یہ سامنے تساں دے دے پیو تساں نظر آندے پیو سن مسجد نبوی دے مسجد دے مینار, ٹھیک ہے نا. عمارتیں کنوں اچھیں اگر تھی نال کھڑے ہوں نا کوئی بندہ آتے ججمنٹ کر سکتے کہ تجھے نال کھڑا ہوں دے وہ آتے عمارتاں جنہیں نا بہت وڈیاں مینارے کروں نا. پر ججلے اساں باہر نکل دے سے نا تو مینار انہیں کو عدد لمبے نظر دیں اچھے نظر دیں, عمارتیں انہیں کو مینار دے کو چھوٹے نظر دیں. کہ ایران مسجد نبی دے مینار اتنی پیار ہیں کہ اگر تساں اندر ودے ہو سن مسجد نبی ہے تو مینار ہیں وہ چھوٹے لگ سن, بلڈنگاں وڈیاں لگ سن. جتنے تساں باہر جو کسی کے 20 کلومیٹر پرے دوری پہ ہو سن غلطارے کنوں دور کنوں تاکہ مینار نظر ہم سن بلڈنگاں اتنا نظر کیا نام سن تاکہ ایک اللہ تعالیٰ ایک عجیب رنگ ہے. اساں مسجد نبی سامنے آ گئی ہے کچھ دے پیوں تے ہوں اساں اتھا کر پارکنگ دے سوں جتھاں اساں اپنی ویگن کو کھڑا کرے سوں کیونکہ ویگن جی نا میں کھجوراں لوڈ کرتے نا منڈی سٹے طرح اپنے مال دیاں جب میں باغ گندا نا میں کرایہ تے گاڑی کہ نہیں کرنا, میں اپنی گاڑی کی دینا جیسے ویگن ہندے وچ کھجوراں پا تے منڈی چ لے جانا جی پاکستان وچ آڑتیاں کرے مال سٹیا ہوئی نہیں نا اتھا اوے سر. بیا سنگت ٹھیک ہے انشاءاللہ ول مل سے ملاقات کرے حرم شریف دے اندر. اوکے اللہ حافظ, اللہ تعالیٰ خوش رکھے. ماشاءاللہ سہیں اساں مدینہ پاک آ گیوں مسجد نبوی نظام تھی نہیں پیے ہون سے ماشاءاللہ خطبہ تھی وانا لائے خطبے کی اذان مل گئے. ماشاءاللہ سے نماز پڑھ کی دیئے سے ویڈیو اچھی لگی ہوئے تو چینل کو سبسکرائب لائک شیئر کرو. جوڑے رہو سارے نال جہاں چنیا ویڈیو دیکھان کی تے اچھے اچھے کمنٹ کرو. ملسوں اگلے لوگ. اللہ حافظ.